Hello, my name is Brain. Welcome to my YouTube channel. आज की बहस में एक अहम मौजू पर खुश आमदीद जो हम सबको मुतासिर करता है। इस डिजिटल दौर में मोबाइल फोन हमारी जिंदगी का एक नागजीर हिस्सा बन चुके हैं। हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां मोबाइल फोन हमारी रोजमर्रा जिंदगी का लाजमी हिस्सा बन चुका है। ये एक जादुई आला है जो हमें दुनिया भर की मालूमात, लोगों से जुड़ने और तफरीह के मौके फराहम करता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि ये छोटा सा आले जो हमारी जिंदगी को इतना आसान बनाता है, हमारी दिमागी सेहत और रवैयों पर कितना गहरा असर डाल सकता है? नफ्सियात के मुताबिक मोबाइल फोन का ज्यादा इस्तेमाल न सिर्फ हमारी ज़हनी कारकर्दगी को मुतासिर कर सकता है, बल्कि हमारी जज्बाती और जिस्मानी सेहत को भी खतरे में डाल सकता है। आइए हमारे दिमाग पर मोबाइल फोन के असरात को समझने और टेक्नोलॉजी और फिलाह व बहबूद के माबीन एक सेहतमंद तवाज़ुन दरियाफ्त करने के लिए इस सफ़र का आगाज़ करें। नफ्सियात हमें ये बताती है कि हमारा दिमाग हर लम्हा सीखने और तब्दील होने की सलाहियत रखता है। मोबाइल फ़ोन जब हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बनता है तो उसका असर दिमाग की केमिकल कंपोजिशन पर पड़ता है। जब हम मोबाइल पर कोई दिलचस्प मवाद देखते हैं, कोई नया मैसेज पढ़ते हैं या एक पोस्ट पर लाइक हासिल करते हैं तो दिमाग में डोपामीन का इखराज होता है। डोपामीन वो केमिकल है जो हमें खुशी का एहसास दिलाता है, लेकिन ये खुशी आर्जी होती है और दिमाग इस आदत का आदी हो जाता है। नतीजतन हम बार बार मोबाइल चेक करने लगते हैं, चाहे हमें इसकी ज़रूरत ना हो। तहकीकात से साबित हुआ है कि मोबाइल फ़ोन के मुसलसल इस्तेमाल से दिमाग के पेरिफेरल कॉर्टेक्स पर असर पड़ सकता है। ये वो हिस्सा है जो हमारी तवज्जो मरकूज रखने, मसाइल हल करने और तवील मुद्दी फैसले करने के लिए अहम है। इसके अलावा मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल हमारी नींद को मुतासिर करता है और ये असरात नफ्सियाती और जिस्मानी सेहत के लिए नुकसानदा हो सकते हैं। मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन से निकलने वाली नीली रोशनी दिमाग में मौजूद एक अहम हार्मोन मेलाटोनिन को मुतासिर करती है, जो नींद के लिए जिम्मेदार है। रात के वक्त मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने वाले अफराद को नींद आने में देर होती है और वो कम वक्त के लिए सोते हैं। नींद का पूरा ना होना दिमाग की रीसीट करने की सलाहियत को मुतासिर करता है। इसके नतीजे में हमारी तवज्जो मरकूज करने, याददाश्त बेहतर करने और मसाइल हल करने की सलाहियत कमज़ोर हो जाती है। नींद की कमी जिस्मानी थकन और मुदाफ़ती निज़ाम की कमज़ोरी का बाइस बनती है। नींद के बगैर दिमाग ज़्यादा दबाव का शिकार हो जाता है, जो तवील मुद्दी तौर पर डिप्रेशन और बेचैनी का सबब बन सकता है। क्या आपको मालूम है कि मोबाइल फ़ोन के मुसलसल और गैर ज़रूरी इस्तेमाल से दिमाग की तवज्जो मरकूज करने की सलाहियत मुतासिर होती है? मोबाइल फ़ोन पर आने वाले नोटिफिकेशंस दिमाग को बार बार एक नए मुहर की तरफ मुतवज्जा करते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आप किसी काम में मसरूफ़ हैं और मोबाइल पर कोई नोटिफिकेशन आता है तो आपका दिमाग फौरी तौर पर इस पर रद्द-अमल देता है। उस अमल के बार बार दोहराने से दिमाग आदी हो जाता है कि वो लंबे वक्त तक किसी एक काम पर तवज्जो मरकूज ना कर सके। तहकीक से ये साबित हुआ है कि जो लोग मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनकी कारकर्दगी कम हो जाती है, क्योंकि इनका साथ दिमाग बार बार तवज्जो हटाता है। मोबाइल के साथ मल्टीटास्किंग की आदत पैदा होती है, लेकिन दरहकीकत ये दिमाग पर ज़्यादा दबाव डालती है और नतीजा गैर मयारी काम की सूरत में निकलता है। और ये चीज़ तलबा और प्रोफेशनल्स के लिए उनकी पढ़ाई और काम करने की सलाहियत को बराह रास्त मुतासिर करती है, जिससे उनके नताइज खराब हो सकते हैं। अब जानते हैं कि जज्बाती सेहत पर सोशल मीडिया का क्या असर होता है। सोशल मीडिया जज्बाती सेहत पर गहरा असर डालता है। उसके इस्तेमाल से इंसान के जज्बाती तवाज़ुन और खुद एतमादी पर मनफी असरात मरतब हो सकते हैं। सोशल मीडिया पर दूसरों की जिंदगी की कामयाबियां, खुशियां और बेहतरीन लम्हात देखकर लोग अपनी जिंदगी का मुवाजना उनसे करते हैं। ये मुवाजना अक्सर गैर हकीकी होता है, क्योंकि सोशल मीडिया पर लोग अपनी जिंदगी के सिर्फ बेहतरीन पहलू दिखाते हैं। इससे एहसास कमतरी और अदम इत्मीनान पैदा होता है
اور لوگ اپنی کامیابیوں کو نظر انداز کرنے لگتے ہیں۔ جہاں یہ بڑوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا ہے، وہاں یہ سب سے زیادہ بچے اور نوجوان پر اثر انداز ہوتا ہے، کیونکہ یہ ان کی جسمانی، تعلیمی اور نفسیاتی نشوونما کو متاثر کرتا ہے۔ اور موبائل فون بچوں کی توجہ کو تقسیم کر دیتا ہے، جس سے وہ اپنی پڑھائی پر مکمل دھیان نہیں دے پاتے۔ زیادہ تر بچے موبائل کا وقت تفریح، گیمز یا سوشل میڈیا پر صرف کرتے ہیں، جس سے ان کی تعلیمی کارکردگی متاثر ہوتی ہے۔ رات کے وقت موبائل استعمال کرنے سے نیند متاثر ہوتی ہے، جس کا برا راست اثر تعلیمی نتائج پر پڑتا ہے۔ موبائل فون کے مسلسل استعمال کی وجہ سے بچے جسمانی سرگرمیوں سے دور ہو جاتے ہیں، موٹاپا آنے لگتا ہے۔ ورزش اور کھیل کود کی کمی بچوں میں وزن بڑھنے کا سبب بنتی ہے۔ آنکھوں کے مسائل ہونے لگتے ہیں۔ اسکرین پر زیادہ وقت گزارنے سے آنکھوں کی بینائی متاثر ہوتی ہے اور سر درد یا تھکن جیسی شکایات پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہ چیز بچوں کو حقیقی دنیا کی سیکھنے کی مہارتوں سے دور کر دیتی ہے اور ان کی تخلیقی صلاحیتیں محدود ہو جاتی ہیں۔ اب یہ سمجھتے ہیں کہ موبائل کے منفی اثرات سے بچنے کی کیا تجاویز ہو سکتی ہیں۔ موبائل فون کے منفی اثرات سے بچنے کے لیے ہمیں چند احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے تاکہ اس کے فائد سے فائدہ اٹھایا جا سکے اور نقصانات سے اسے بچا جا سکے۔ وقت کی حد مقرر کریں۔ موبائل فون کے استعمال کا ایک وقت مقرر کریں۔ خاص طور پر کام یا پڑھائی کے دوران موبائل کو دھیان سے استعمال کریں تاکہ آپ کی توجہ میں خلل نہ پڑے۔ سونے سے کم از کم 1 گھنٹہ پہلے موبائل کا استعمال ترک کریں تاکہ نیند میں مداخلت نہ ہو۔ نوٹیفیکیشنز بند کریں۔ موبائل پر آنے والی غیر ضروری نوٹیفیکیشنز کو بند کر دیں۔ صرف اہم نوٹیفیکیشنز جیسے کہ کالز یا پیغامات کو فعال رکھیں تاکہ آپ کا دماغ غیر ضروری معلومات سے متاثر نہ ہو۔ آج سے آپ کی توجہ مرکوز رکھنے میں مدد ملے گی اور آپ غیر ضروری مداخلت سے بچ سکیں گے۔ رات کو موبائل کا استعمال ترک کریں۔ رات کے وقت موبائل فون کا استعمال ترک کریں، خاص طور پر سونے سے پہلے۔ نیلی روشنی کے اثرات کو کم کرنے کے لیے رات کے وقت موبائل استعمال نہ کریں۔ متبادل سرگرمیاں اپنائیں۔ موبائل کا استعمال کم کرنے کے لیے صحت مند سرگرمیاں اختیار کریں۔ کتابیں پڑھیں، ورزش کریں یا باہر سیر پر جائیں تاکہ آپ کی جسمانی اور دماغی صحت بہتر ہو۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا بھی ضروری ہے تاکہ آپ کا سوشل تعلق مضبوط ہو اور آپ موبائل پر وقت ضائع کرنے سے بچیں۔ ذہنی سکون کی مشقیں کریں۔ موبائل کے زیادہ استعمال سے پیدا ہونے والے ذہنی دباؤ کو کم کرنے کے لیے مراقبہ یا ذہنی سکون کی مشقیں کریں۔ یہ آپ کو سکون فراہم کرے گا اور آپ کا دماغ آرام دہ ہوگا، جس سے آپ کا ذہنی توازن بحال ہو سکے گا۔ موبائل فون ایک ضروری ٹول ہے، لیکن اس کا غلط استعمال دماغ اور ذہنی صحت کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ اس ویڈیو میں ذکر کیے گئے نکات اور تجاویز آپ کو موبائل فون کے منفی اثرات سے بچنے میں مدد فراہم کریں گے اور آپ اپنی ذہنی اور جذباتی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اگر ہم موبائل فون کا استعمال شعوری طور پر کریں تو ہم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اس کے نقصانات سے بچ سکتے ہیں۔ Thanks for watching the video. Do like, share, and comment.